उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे क्वालिटी के बारे में कि क्वालिटी क्या होती है। क्वालिटी इज द डिग्री ऑफ एक्सीलेंस, यानी किसी चीज की जो एक्सीलेंस है, यानी उसकी जो इंतहाई जो उसकी जो है ना एक बेहतरीन फॉर्म, उसको हम क्या कहते हैं? क्वालिटी कहते हैं। और क्वालिटी किन चीजों पे रिलाई करती है, यानी उसके कौन कौन से फैक्टर्स हैं, वो हैं डिफरेंट उसके कैरेक्टरिस्टिक्स या उसके एट्रीब्यूट्स क्वालिटी के। तो उसके डिफरेंट फैक्टर्स कौन से हैं, ये हमारे कुछ चंद फैक्टर्स हमने दिए हुए हैं। वैसे तो बहुत सारे हैं इसके फैक्टर्स क्वालिटी के, लेकिन जो मेन चीदा चीदा है, जो मेन है हमारे पास, कि जो ज्यादा फेमस हैं और ज्यादा मतलब है उनकी इम्पोर्टेंस भी बहुत ज्यादा है। तो ये उनके क्वालिटी के ये डिफरेंट आपके एट्रीब्यूट्स हैं या करेक्टरिस्टिक्स हैं। तो पहला है करेक्टनेस। करेक्टनेस जो है ना एक करेक्ट चीज से निकला है, मतलब एक चीज जो है ना वो उसकी वर्किंग जो है ना वो करेक्ट होनी चाहिए। द प्रोडक्ट विच इज क्रिएटेड मस्ट बी वर्क करेक्टली एंड एक्यूरेटली, यानी जो चीज या जो प्रोडक्ट आपने बनाया है, ठीक है, या सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का कोई भी प्रोजेक्ट है या प्रोडक्ट आपने बनाया है, या कोई भी प्रोडक्ट और भी हो सकता है हमारी रोजमर्रा जिंदगी का, तो वो क्या होना चाहिए? वो उसका काम या उसकी वर्क जो है ना वो करेक्ट होना चाहिए और एक्यूरेट होना चाहिए। तो हम कहते हैं कि यार वाकई ये क्वालिटी प्रोडक्ट है, इसकी वर्किंग बहुत खूबसूरत है, जबरदस्त है। और conformance means whether the product meet the requirements of the customer and specified standard, यानी जो प्रोडक्ट है क्या वो रिक्वायरमेंट्स को मीट करता है, कस्टमर की जो रिक्वायरमेंट्स है, और स्टैंडर्ड्स को मीट करता है, क्या वो स्टैंडर्ड पे पूरा उतरता है, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल हम लेते हैं कि एक उसकी जो है ना स्टैंडर्ड या उसकी जो रिक्वायरमेंट्स, मीटिंग ऑफ रिक्वायरमेंट्स है, वो एक प्रोडक्ट के लिहाज से होती है और एक होती है सर्विस के लिहाज से, ठीक। यानी प्रोडक्ट के लिहाज से कैसे होगा कि यार आप टायर लेते हो, ठीक है, गाड़ी के टायर आपने खरीद लिए, तो भाई यार ये कितना अरसा मतलब है कि यार ये टायर अच्छे हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल भाई यार सर्विस के टायर अच्छे हैं, ठीक, या डनलोप के टायर जो है ना वो अच्छे हैं, या वगैरह वगैरह, ठीक। और कुछ टायर हैं वो सही काम नहीं करते, ठीक, स्लिप स्लिप होते हैं रोड पर, उनकी ग्रिप अच्छी नहीं होती, ठीक है। तो ये क्या है? ये प्रोडक्ट की आपकी जो है ना वो स्टैंडर्ड हो गया या वो कस्टमर की रिक्वायरमेंट हो गई, ठीक है। और दूसरा है सर्विस। और सर्विस से मुराद क्या है कि फॉर एग्जांपल आप होटल में जाते हैं, तो होटल का जो रूम है फॉर एग्जांपल वो मैला है, ठीक है, उसकी क्रॉकरी मैली है, ठीक है। आप वेटर को मतलब आवाज देते हैं या घंटी देते हैं या फोन करते हैं तो वो यानी नहीं आता, या देर के बाद आता है या इस तरह। तो क्या है कि ये इसकी सर्विस जो है ना वो सही नहीं है। तो इस चीज को हम क्या कहते हैं, यानी कन्फर्मेंस जो है ना वो क्वालिटी के स्टैंडर्ड्स और रिक्वायरमेंट्स ऑफ द कस्टमर को मीट करना चाहिए। तीसरा है कंपैटिबिलिटी। कंपैटिबिलिटी, द प्रोडक्ट इज वर्केबल और कैन ऑपरेट, ठीक है, कैन ऑपरेट एट वेरियस हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर, यानी वो जो हमने प्रोडक्ट बनाया है, ठीक है ना, वो मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म पे चलना चाहिए। जिस तरह गूगल जो है वो हर किस्म के ब्राउजर में आपका चल सकता है, वो फायरफॉक्स में भी चल सकता है, गूगल क्रोम में भी चल सकता है, ठीक है, या दूसरा कोई भी है, नेटस्केप है फॉर एग्जांपल, एज है, जो भी आप ब्राउजर इस्तेमाल करते हैं तो वो उस पे चल सकता है। तो ये अच्छा एक प्रोडक्ट है, सही है। यानी इस तरह के जो हर प्लेटफॉर्म के लिए सूटेबल हो, मतलब है उस पे वो चल सके। ड्यूरेबल क्या होता है? ड्यूरेबिलिटी, पायदारी, यानी जो भी आप प्रोडक्ट बना रहे हैं या आपने लिया है, ठीक है, या आप बनाने जा रहे हैं, तो वो ड्यूरेबल होना चाहिए। इट रेफर्स द लाइफ ऑफ द सिस्टम और सॉफ्टवेयर और प्रोडक्ट फॉर ए स्पेसिफिक टाइम, ठीक है ना, यानी एक खास मुद्दत के लिए जो है ना वो इसकी जो जिंदगी होती है, किसी भी चीज की, किसी भी प्रोडक्ट की लाइफ जो है ना एक खास वक्त तक, भाई यार ये 10 साल तक जाएगा, ठीक है।
تو وہ کیا ہوتا ہے، وہ اس کی ڈیوریبلٹی ہے. بھائی یار یہ جو ہمارا مطلب ہے ٹویوٹا والی گاڑی ہے تو یہ زیادہ پائیدار ہے، اس کی ڈیوریبلٹی اچھی ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہ اس کی کوالٹی کا کون سا فیچر ہو گیا؟ ڈیوریبل، یعنی ڈیوریبلٹی اس کی ہو گئی. اور ریلائبلٹی دس از دا کی ایٹریبیوٹ آف کوالٹی which means failure free operation of product اور سافٹ ویئر. کسی بھی پروڈکٹ کا یا کسی بھی سافٹ ویئر کا جو فیلئر فری آپریشن ہے، بغیر رکے، بغیر کسی انٹرپشن کے، مطلب اس کا جو وہ ہو آپریشن ہو، ٹھیک ہے نا. تو وہ اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ یعنی وہ کام کرتا رہے بغیر کسی ایرر کے، وہ کام کرتا رہے، تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ ریلائبل کہیں گے. فار اے اسپیسیفک پیریڈ آف ٹائم، ایک خاص مدت کے لیے، ٹھیک ہے. اینڈ دس از ریلیٹڈ ٹو دا پروڈکٹ وارنٹی، اور اس کو ہم پروڈکٹ وارنٹی بھی یہی چیز اس کو ہم ریلیٹ کرتے ہیں وارنٹی سے بھی، کہ ریلائبلٹی جس طرح آپ سنتے آئے ہوں گے، ٹھیک ہے، آپ نے اشتہاروں میں سنا ہوگا کہ ڈالنس جو ہے وہ کیا ہے؟ ریلائبل ہے. ڈالنس از ریلائبل، یعنی وہ یعنی وہ جو آپریٹ کرتا ہے، وہ جو مشین ہے یا فریج ہے یا آپ کا اے سی ہے، وہ ڈالنس کا یا اور بھی اور بہت ساری کمپنیز ہیں، تو وہ جو مین کمپنیز ہیں اچھی، تو وہ ریلائبل ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا، ایرر فری کام کرتی ہیں. فلیکسیبل سے مراد ہے چینجیبل، ٹھیک ہے نا. فلیکسیبلٹی مینس ٹو وچ ایکسٹینٹ دا چینجز کین بی میڈ ٹو دا پروڈکٹ، دیٹ از ہاؤ اٹ از چینجیبل. یعنی فلیکسیبل اس میں ہم چینج کر سکیں کوئی چیز، ٹھیک ہے نا، یعنی وہ چینجیبل ہو، اس میں ہم چینجیبلٹی بھی کر سکیں. اور یوزیبلٹی کیا ہے؟ ایزی ٹو یوز ہو. ایزی ٹو یوز کیا ہے؟ کہ ہر کسٹمر، ہر لے مین جو ہے نا، وہ اس کو آرام سے، ایک بچہ اگر کیوں نہ ہو تو وہ اس کو آرام سے استعمال کر سکے، مطلب تو وہ ایزی ہونا چاہیے استعمال میں، ایزی ٹو یوز، یہ بھی اس کی ایک کوالٹی ہے. سیفٹی یہ بہت اہم فیچر ہے اس کا، ٹھیک ہے. جیسے ریلائبلٹی ایک کی فیچر ہے، تو سیفٹی بھی، ہر چیز کی سیفٹی کو ہم دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ بھی اس کی کوالٹی میں آتا ہے، ٹھیک. کہ یہ سیفٹی ہے کیا؟ ریفرز ٹو دا کنڈیشن بینگ پروٹیکٹڈ فرام ہارم اینڈ ڈینجر اینڈ ٹو کنٹرول دا رسک. یعنی آپ نے ایسی کنڈیشنز کہ جس میں آپ کو ایک نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو یا ڈینجر کی کوئی صورتحال ہو، تو اس میں یہ سیف ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا. اور جو رسک کی پوزیشن ہے یا رسک کی کنڈیشن ہے، اس کو یہ کنٹرول کر سکے، صحیح. اور مینٹینیبلٹی کا مطلب ہے کہ اس کی مینٹیننس جو ہے وہ ایزی اور لو کاسٹ پہ ہو، ٹھیک ہے نا. فار ایگزامپل جیسے آپ پروڈکٹ تو آپ نے بنا لیا، ٹھیک ہے، لیکن اب فار ایگزامپل بڑے بڑے پروجیکٹ ہوتے ہیں، ٹھیک، اب ان کو بار بار تو ہم نہیں بنا سکتے نا. یا یہ تو سافٹ ویئر پروجیکٹ کی ہم نے بات کی. یا آپ کوئی بائک لیتے ہو یا آپ گاڑی لیتے ہو، ٹھیک ہے، تو آپ کیا کرتے ہو کہ یار بھائی ہم اس کو جو ہے نا، اس کے جو پرزہ جات ہیں وہ سستے ہونے چاہیے، ٹھیک ہے نا. تو کیا ہے کہ اس کی کاسٹ بھی لو ہونی چاہیے مینٹیننس کی، اور ایزی بھی ہو، ٹھیک ہے. اس کے اویلیبل بھی ہونے چاہیے وہ پرزہ جات. اگر آپ نے گاڑی لی ہے تو اس کے پرزہ جات اویلیبل بھی ہو، یعنی ایزی ہو، اور لو کاسٹ پہ ہو، ٹھیک ہے نا. اویلیبلٹی اینڈ لو کاسٹ. تو یہ آپ کے کیا ہے؟ کوالٹی. یہ ڈفرینٹ فیچرز ہیں آپ کے کوالٹی کے. تو امید کرتے ہیں کہ اس لیکچر سے آپ کو کافی ہیلپ ملی ہوگی. اور آپ یہ ہمارا جو چینل ہے اس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. تھینک یو ویری مچ، مہربانی.